ताबे करने का बिल्कुल आसान, आजमूदा, मुजर्रब अमल लेकर हाजिर खिदमत हूँ। आज इस वीडियो में आपको सिर्फ 2 तरीके बताऊँगा कि इन 2 तरीक़ों में से जो आपको बेहतर और आसान तरीका लगे उसके मुताबिक अब आप जिन्नात से दोस्ती भी कर सकती हैं, जिन्नात को अपने ताबे भी कर सकती हैं। और इस वीडियो के अंदर इतनी कोई लंबी चौड़ी शराइत भी नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के 2 अस्माए गिरामी हैं, अल्लाह के 2 सिफाती नामों से एक चिल्ला करके आप जिन्नात को अपने ताबे कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफ़ियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जाने बढ़ते हैं। अमल बताने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर लें, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी से पहुंच सके। इसी तरह मेरा और आपका राब्ता हमेशा के लिए बरकरार रहे। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जाने बढ़ते हैं। अक्सर लोग कहते हैं अल्लामा साहब कोई मुख्तसर सा अमल दें और अमल करने से जिन्नात को मैं ताबे भी कर सकूं और जिन्नात से मैं दोस्ती भी कर सकूं और जिन्नात को ताबे करके अपने जो मामलात हैं उनको बिल्कुल क्लियर कर सकूं और दूसरे लोगों के जो मामलात हैं, जो जादू, जिन्नात, सहर, असीब, नज़र बद का शिकार हैं, उनका भी आसानी के साथ मैं इलाज कर सकूं। अल्लाह के 2 सिफाती नाम मुबारक हैं। आपने इसको लफ्ज़ क्या हैं? या समीउ या बसीरु। या समी अल्लाह सुनने वाला, या बसीर अल्लाह देखने वाला। ये अल्लाह की शान है। इसको आपने ला तादाद रोज़ाना पढ़ना है और आपने कौन से दिन इसको स्टार्ट करना है ये भी याद रखना। आपने सिर्फ़ और सिर्फ सोमवार, पीर के दिन को इसको स्टार्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करें, इसका मुकम्मल चिल्ला करें। 40 दिन तक आपने इसको जारी रखना है। इसमें किसी किस्म की कोई शराइत नहीं है कि आपने कहीं बैठना है। आप दिन को किसी वक़्त चलते फिरते, काम काज करते आप इसको पढ़ सकते हैं। अब आपने इसको पढ़ना कितनी बार है? 1115 मरतबा आपने पढ़ना है। 1115 मरतबा चलते फिरते पढ़ें। नीयत चिल्ले की करनी है। नीयत ये करनी है कि या समीउ या बसीरु के जो मुअक्कलात हैं इनको मैं अपने ताबे करने की गर्ज से ये अमल कर रहा हूँ। इसको चलाते रहें, चलते फिरते करते रहें, यकसुई के साथ और यकीने कामिल के साथ पढ़ते रहें। जब 40 दिन मुकम्मल हो जाएंगे आप इसके मुकम्मल आमिल बन जाएंगे। उसके बाद अब आपने इसको, आपके जिन्नात भी ताबे हो जाएंगे। उसके बाद आपने इसको कैसे चलाना है? 41वें दिन आपने खसूसी एहतमाम करना है। 41वें दिन खसूसी एहतमाम क्या करना है? कोई चीज़ अपने घर के अंदर पका लें। मीठी चीज़ पकानी है, मीठी चीज़ पका लें। चावल मीठे पका लें, खीर पका लें या हलवा शरीफ बना लें। बनाने के बाद 41वें रोज़ आपने जितनी भी पकाई उन सब को किन लोगों के अंदर तकसीम करना है? छोटे छोटे जो बच्चे हैं, नाबालिग बच्चे हैं, बच्चियां हैं, उनको बिठा के या उनको बुलाकर उनके अंदर ये चीज़ जो आपने पकाई, एहतमाम किया, इसको तकसीम कर दें। अब तकसीम करने के बाद अब आपने इसको क्या करना है? आपने फिर तकसीम करने के बाद उसी दिन 41वें रोज़ पहले टाइम मिसाल के तौर पर आपने चीज़ पकाकर तकसीम कर दी। नीयत यही थी कि मैं आज आखिरी रोज़ है, जिन्नात को ताबे करने के लिए ये मामला कर रहा हूँ।
پکانے کے بعد، کھلانے کے بعد، تقسیم کرنے کے بعد آپ ظہر کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد بیٹھنا چاہیں، بیٹھ کے ایک جگہ کے اوپر پھر آپ نے پڑھنا ہے 1115 مرتبہ دونوں کو ملا کر۔ اب دونوں کو یا سمیع یا بصیر یہ ایک بنے گا، اسی ترتیب کے ساتھ پڑھ کر آپ دعا کر دیں، انشاءاللہ آپ کے ارد گرد چیزیں تابع ہو جائیں گی۔ اب تابع ہونے کے بعد کوئی بھی مریض ہے جس کے اندر حاضری ہوتی ہو یا حاضری نہیں ہوتی، پھر بھی آپ کم سن جو بچہ ہے، چھوٹا سا بچہ ہے، اس کو سامنے بٹھا کر صرف اور صرف، ویسے کوشش کریں بچے کو نہ بھی بٹھائیں تو بہتر ہے، لیکن نہ بٹھائیں گے تو اس میں یہ ہوگا آپ کو فائدہ ہوگا۔ بچے ہوتے ہیں، کم سن بچے ہوتے ہیں، کبھی کبھار وہ ان چیزوں کی تاب نہیں لا سکتے، لیکن آپ نے 101 مرتبہ پڑھیں گے، یہ روزانہ کا آپ کا کوٹ وال ہوگا۔ جب بھی آپ اس کو یا سمیع یا بصیر کو 101 مرتبہ پڑھیں گے، ابھی 101 مرتبہ نہیں پورا ہوگا، حاضری پہلے ہو جائے گی۔ جب حاضری ہوگی آپ ان سے، آپ کو کان میں بھی بتائیں گے آنے والا شخص کیا ہے، اس کے اندر کیا بیماری ہے، اور اس کے علاوہ آپ کسی مریض کے پاس جائیں گے، 101 مرتبہ اسٹارٹ کریں گے، حاضری پہلے ہو جائے گی۔ جہاں حاضری ہو جائے آپ نے وہیں چھوڑ دینا ہے، 101 مرتبہ مکمل پورا نہیں کرنا۔ اسی طرح اگر آپ دن کے اندر 15 مرتبہ کرنا چاہیں گے، 20 مریض کو دیکھنا چاہیں گے، اللہ کے فضل و کرم سے 20 مرتبہ حاضری بھی ہوگی، اور آنے والے کے لیے آپ کو کان کے اندر بتائے گا کہ اس کو کیا مرض ہے۔ کسی دوسرے شہر میں جائیں گے، کسی دوسرے گاؤں میں جائیں گے، کسی کے گھر میں جائیں گے مریض کو دیکھنے کے لیے، اس کا علاج کرنے کے لیے، بس آپ کا کوٹ ورڈ یہی ہوگا، آپ نے 101 مرتبہ ان دونوں اسماء گرامی کو پڑھنا ہے، یا سمیع یا بصیر۔ پڑھنے کی نیت سے ابھی اسٹارٹ کریں گے، اگر 50 مرتبہ پڑھ چکے ہیں، حاضری ہو چکی ہے، چھوڑ دیں، 60 مرتبہ پڑھ چکے ہیں، حاضری ہوگی ہے، چھوڑ دیں۔ اسی ترتیب کے ساتھ آپ اس کا علاج بھی کر سکتے ہیں، اس کو معالجہ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر اس فرض کے تحت آپ حاضری نہیں کرواتے، صرف آپ نے 70 مرتبہ پڑھ کے کسی مریض کو دم کر دیں گے، اللہ اس کو شفا عطا فرما دے گا۔ لیکن یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے، یکسوئی کے ساتھ کرنا ہے۔ اللہ کی فضل و کرم سے 40 روز کے اندر 41ویں روز آپ نے اس کا اہتمام کر کے چیز بانٹ دیں بچوں میں۔ بانٹنے کے بعد چیزیں آپ کے سامنے ہوں گی اور آپ کے تابع ہو جائیں گی، اور ہر چیز آپ کو کان کے اندر بھی بتائیں گی۔ میری طرف سے تمام دوستوں کو، چاہنے والوں کو دلی اجازت ہے، اس چلے کی آپ چلا کریں، انشاءاللہ اس میں 100% کامیابی ہے۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو آخر میں درخواست یہی ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، اور کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ، حوصلہ افزائی کے لیے یہ کلمات بھی لکھیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو، بلکہ پوری امت مسلمہ کو کامیابیوں سے مالا مال فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔